बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। गुलकार असद अब्बास की हालत मजीद बिगड़ गई। गुर्दों के बाद जिगर ने भी काम छोड़ दिया। अल-शिफा हॉस्पिटल के डॉक्टर्स का असद अब्बास को बैरून मुल्क से इलाज का मशवरा। गुलकार असद अब्बास की अहलिया की हुकूमत से मदद की अपील। तमगा इम्तियाज हासिल करने वाला हीरो शदीद अलील। गुलकार असद अब्बास के जिगर ने काम करना छोड़ दिया, हालत गैर होने लगी। डॉक्टर्स ने बैरून मुल्क जाकर इलाज कराने का मशवरा दे दिया। असद अब्बास की मिसेज ने रोते हुए मद्दाहों और हुकूमत से मदद की अपील की है। बस ये 2017 में इनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था, इनके बड़े भाई ने डोनेट किया था, तो 2020 से ये स्टिल डायलिसिस पर हैं। तो अब डॉक्टर्स का कहना ये है कि इनकी किडनी के साथ साथ इनका लीवर ट्रांसप्लांट भी होना है। मिसेस असद अब्बास कहती हैं, असद अब्बास को बचाने में हमारी मदद की जाए। असद अब्बास ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, लेकिन कई सालों के डायलिसिस के बाद जिगर की बीमारी में मुब्तला हो गए हैं। वो इनको कह रहे हैं कि वो बैरून मुल्क जाएं, वहाँ पर इनका किडनी और लीवर ट्रांसप्लांट दोनों एक टाइम में होगा, क्योंकि ये इस वक्त बहुत संजीदा हालत में है। तो मेरी अपील है, दरख्वास्त है, जितने गवर्नमेंट लेवल के लोग हैं कि हम पर रहम किया जाए। मिस्टर असद अब्बास का कहना था, डॉक्टर्स ने बैरून मुल्क जाने का मशवरा दिया है। हुकूमत और मुखैर हजरात से अपील है कि असद अब्बास का इलाज कराने में हमारी मदद की जाए। कैमरामैन उस्मान ताज के साथ मरियम रजा, सिटी 41, फैसलाबाद। फैसलाबाद के सरकारी अस्पतालों से इंजेक्शन अल्ट्रावेस्ट नायाब। सीटी स्कैन और एमआरआई के लिए मरीज परेशान। गरीब मरीज रुल गए। 1500 वाला इंजेक्शन ब्लैक में फरोख्त होने लगा। फैसलाबाद के सरकारी अस्पतालों में सिटी स्कैन और एमआरआई के दौरान लगने वाले इंजेक्शन अल्ट्रा वेस्ट की किल्लत। 1500 का इंजेक्शन ब्लैक में 17,000 रुपए तक मिलने लगा। गरीब व मुस्तहिक मरीज परेशान इंजेक्शन के असूल के लिए ख्वार होने लगे। मरीज और तीमारदार कहते हैं, अस्पतालों में अल्ट्रा वेस्ट इंजेक्शन की फराहमी यकीनी बनाई जाए, क्योंकि प्राइवेट मेडिकल स्टोरों में कीमत बहुत ज्यादा है। इत्थे सहूलत मौजूद होनी चाहिए है, मिलना चाहिए। इतों ये बाहरों ब्लैक दे रहे सानू 17-18 का। हाँ नहीं है ना, इसलिए तो बाजार से दे रहे हैं। बजट खत्म हो जाएगा। गवर्नमेंट जब बजट होता है तो पैसे उससे 1 रुपया ज्यादा एक्सेस नहीं कर सकते। सीईओ हेल्थ डॉक्टर असफन यार के मुताबिक टीचिंग अस्पतालों में सिटी स्कैन और एमआरआई मशीन मौजूद है। अल्ट्रावेस्ट इंजेक्शन टीचिंग अस्पतालों की इंतजामिया ने खरीदना होते हैं, ताहम मेडिकल स्टोरों में इसकी फराहमी यकीनी बनाना हमारा काम है। इनका कहना था कि ब्लैक में फरोख्त करने वाले मेडिकल स्टोरों के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाएगा। तो करके वो ये कोशिश करते हैं कि उसकी कीमत में इजाफा करके खुद साख्ता और उसको फिर फरोख्त इस तरह ब्लैक में किया जाए, तो वो इंशाल्लाह उस पर बिल्कुल हम क्रैकडाउन करेंगे। और अगर कहीं से किसी शहरी ने किसी के पास रसीद ऐसी है कि उसने उस पर परचेज़ किया है, या मौके पे भी इंशाल्लाह कोशिश करके कि एक हम स्टंट अपना एक ख़रीदार खड़ा करके कोशिश करते हैं कि इसको इंशाल्लाह बिल्कुल ये अगर ऐसी चीज़ है तो इसको पकड़ेंगे भी और उन पर खिलाफ कार्रवाई भी करें। अल्ट्रा वेस्ट इंजेक्शन की अदम फराहमी से मरीजों को इलाज की सहूलत में मुश्किलात दरपेश हैं। कैमरामैन जुनेद अली के साथ अज़दार हुसैन, फैसलाबाद। डॉक्टर उमर रफीक के कत्ल का मामला। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की जंग आमद। मकतूल डॉक्टर उमर रफीक के अहल खाना से इजहार ताज़ियत। लवाहिकीन को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। इंसाफ के लिए वकील फराहम करने की पेशकश। कहते हैं बेवा को नौकरी दी जाएगी। डॉक्टर उमर रफीक के कत्ल का मामला। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की जंग आमद। सदर CPSC मसूद गोंदल, प्रोफेसर असगर भट्ट समेत यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन लाहौर और फैसलाबाद के नुमाइंदे जंग पहुंचे। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाजी, DPO मलिक तारिक महबूब, CEO हेल्थ डॉक्टर शहजाद अहमद भी मौजूद थे। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम का कहना था कि वजीर आला की हिदायत पर जंग आया हूँ। डॉक्टर उमर रफीक के कातलों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। इनका मजीद कहना था, डॉक्टर उमर रफीक की बेवा डॉक्टर उशना लायरेब को नौकरी और अहले खाना को हर मुमकिन ताउन फराहम किया जाएगा। इस केस के लिए वकील के अखराजात भी हम अदा करेंगे। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर उमर रफीक के घर भी गए और इनके अहले खाना से ताज़ियत की। और मैं शुक्रगुजार हूँ वज़ीर आला का कि उनकी यही सोच मैं बता रहा हूँ। मोहसिन नकवी साहब की, उशना उनकी बेटी भी उतनी ही है जितनी उनके अपने हकीकी बाप की है। हमारे दीन में है कि जान का बदला जान ही हो सकती है, और इंशाल्लाह ये होगा।
اور بہت جلد ہوگا. सदर पीएमए डॉक्टर इजाज सुल्तान, मेंबर यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन डॉक्टर आसिम, नुमाइंदा प्राइवेट हॉस्पिटल एसोसिएशन डॉक्टर मुमताज बलोच, डॉक्टर मुसर्रतुल हसनैन और दीगर डॉक्टर्स भी मौजूद थे. सूबाई वजीर सेहत ने हाउस ऑफिसर्स की सीटों पर तैनाती, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में डॉक्टर्स की ट्रेनिंग, मेडिकल मशीनरी और दीगर सहूलियात की फराहमी की यकीन दहानी कराई. डॉक्टर उमर रफीक की बेवा डॉक्टर उष्ना ने वजीर आला मोहसिन नकवी से जल्द इंसाफ की फराहमी का मुतालबा किया है. कैमरामैन अली अब्बास के साथ वसीम अजीज, सिटी 41 जंग. डेंगू के वार लगातार जारी. एलाइड अस्पताल फैसलाबाद में जेर इलाज मरीज में डेंगू वायरस की तस्दीक. रवा साल अस्पतालों में रिपोर्ट होने वाले डेंगू मरीजों की तादाद 33 हो गई. एलाइड अस्पताल में जेर इलाज मरीज 24 साल वलीद शबीब पहाड़ी ग्राउंड का रिहायशी है. मुतासरा मरीज को आइसोलेशन वार्ड में मुंतकिल कर दिया गया. रवा साल रिपोर्ट होने वाले डेंगू मरीजों की तादाद 33 हो गई. 26 मरीज एलाइड अस्पताल 1, 7 एलाइड अस्पताल 2 में रिपोर्ट हुए. महकमा सेहत ने शहरियों को हिदायत की है कि डेंगू टीमों से ताउन करें, गिरदोनवाह में पानी जमा न होने दें. फैसलाबाद अराजी रिकॉर्ड सेंटर की 3 रोज से तालाबंदी. डिप्टी कमिश्नर के वकला से मुज़ाकरात नाकाम. रजिस्ट्री और इंतकाल के काम ठप होने से सालीन को शदीद मुश्किलात का सामना है. फैसलाबाद में राजी रिकॉर्ड सेंटर 3 रोज से बंद है. वकला ने सेंटरों की तालाबंदी कर रखी है, जिसके बायस सर्विसेज की फराहमी का सिलसिला तात्तुल का शिकार है. वकला ने रजिस्ट्री और ROD ब्रांच की कचहरियों में मुंतकली का मुतालबा किया है. शहरी इंतजामिया और वकला के माबैन जारी कशमकश से मायूस होने लगे. इन्होंने रिकॉर्ड राजी सेंटर में आज बुकिंग करवाई थी लाहौर से फर्द लेने के लिए, और इतनी दूर दराज से ये सफ़र करके आए हैं, लेकिन आज यहाँ आकर देखा है तो यहाँ पर हड़ताल है और रिकॉर्ड राजी सेंटर बंद है. तो ये देखें कितनी बड़ी परेशानी है. जो बुकिंग कर रहे हैं उनको भी ये मालूम नहीं है कि वहाँ जो है एहतजाज चल रहा है, हड़ताल चल रही है. साइलिन का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर अली अनान कमर और वकला के साथ ताहाल मुज़ाकरात नहीं कर सके, जिसके बायस कचहरियों में आने वालों को शदीद मुश्किलात दरपेश हैं. इस सूरत हाल से हुकूमत को रेवेन्यू की मद में भी नुकसान हो रहा है. तकरीबन 3-4 दिन हो गया, एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया. मैंने पावर ऑफ हटानी जमा कराई हुई है इधर से. जब भी आते हैं वो कहते हैं कि हड़ताल है, हड़ताल है. चक्कर लगा के थके हैं. कोई मसला नहीं आ रहा. मेहरबानी गवर्नमेंट से गुजारिश है कि इनके जो मुतालबात हैं वो पूरा करें. साइलिन ने राजी रिकॉर्ड सेंटर की तालाबंदी खत्म करके जल्द काम शुरू करने का मुतालबा किया है, ताकि उनका वक्त और सरमाया ज़ाया होने से बच सके. कैमरामैन ईमान अली के साथ अब्दुर्रहमान, सिटी 41 फैसलाबाद. चिन्योट में यूटिलिटी स्टोर से आटा, घी और चीनी गायब. शहरी सस्ती अशिया ना मिलने पर परेशान. कहते हैं 5 चक्कर लगा चुके हैं. जो अशिया सस्ती हैं वो दस्तयाब ही नहीं. घंटों इंतजार के बावजूद खाली हाथ वापस जाना पड़ता है. महंगाई की सताई आवाम रिलीफ को तरस गए. चिन्योट के यूटिलिटी स्टोर पर आटा, घी और चीनी दस्तयाब नहीं है. शहरी आटा, घी और चीनी की अदम दस्तयाबी की वजह से परेशान दिखाई देते हैं. उनका कहना है कि गरीब तबका कहां जाए. चक्कर लगा के थक चुके हैं. सस्ती अशिया नहीं मिलती. 5 दिन से आ रहा हूँ. आटा और घी, चीनी वो नहीं मिल रही. हम बार हम चक्कर लगा रहे हैं. अभी आ जाता है, अभी आ जाता है, आ ही कोई नहीं रहे. हम तो बहुत परेशान हैं. हम तो मजदूर लोग हैं, हम कहाँ से खाएंगे. शहरी का कहना है कि रोज आते हैं और यूटिलिटी स्टोर का चक्कर लगाकर चले जाते हैं. अपनी बारी के लिए कई घंटे इंतजार करना पड़ता है. फिर भी घी नहीं मिलता, ना चीनी और ना ही आटा. खाली हाथ लौटना पड़ता है. आटा लेने आए थे, नहीं मिल रहा. 4-5 दिन हो गए, चक्कर लगा कर थक गए. चीनी कितने दिन से नहीं मिल रही? चीनी हफ्ते डेढ़ से नहीं मिल रही. हम बहुत चक्कर लगा के थक चुके हैं. ना आटा मिल रहा है, ना घी मिल रहा है. आटा हम बाहर से नहीं खरीद सकते, बाहर बहुत महंगा है. यूटिलिटी स्टोर पर सस्ती अशिया की अदम दस्तयाबी इंतजामी नाअहली का मुंह बोलता सबूत है. लोगों ने इंतजामिया से वाफर मिकदार में अशिया की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया. कैमरामैन अली जेब के साथ कुमैल हैदर, सिटी 41 चिन्योट. फैसलाबाद में यूरिया खाद की किल्लत. किसान महंगे दामों खाद खरीदने पर मजबूर हो गए. फी बोरी खाद की खरीदारी पर 500 से 1000 रुपए ज्यादा वसूल किए जाने लगे. फैसलाबाद में माफिया बेलगाम. यूरिया खाद की मसनूई किल्लत ब्लैक में महंगी फरोख्त होने लगी. किसान सरापा एहतजाज बन गए. कहते हैं जिस खाद की जरूरत हो उसे महंगा कर दिया जाता है. इस वक्त फसल के लिए यूरिया खाद दरकार है, मगर वो ब्लैक में बिक रही है. जबकि गंदम की काश्त होगी तो DAP महंगी कर दी जाएगी. कोई भी जिमीदार वो जो खाद लैन जाता है ਉਹਦੀ ਅਸਲ ਕੀਮਤ ਤੋਂ 500-700 ਕੀਮਤ ਵੱਧ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਆ. ਅਗਰ ਵੱਧ ਵੀ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕਹਿ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਹਨੇਰੇ ਹੋਏ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਵੇਂ ਫਿਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਬਲੈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਇੰਤਹਾਈ ਗਮਗੀਰ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਆ. ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਮੁੰਜੀ ਤੇ ਕਮਾਦ ਤੇ ਮੱਕੀ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਯੂਰੀਆ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਯੂਰੀਆ ਦੀ ਕੀਮਤ ਅਸਲ 3000-3100 ਰੁਪਈਆ ਵਾ,
وہ 3500 ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ 4000 तक ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ है। यूरिया की सरकारी कीमत 3000 मगर 3500 से 4000 रुपए में फरोख्त हो रही है। काश्तकार कहते हैं पैदावारी अखराजात में कमी के लिए खाद की कीमत पर काबू पाना जरूरी है। इंतजामिया सरकारी कीमतों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। ਕੱਲ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕਣਕਾਂ ਅਸੀਂ ਬੀਜਣੀਆਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਅਕਤੂਬਰ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਡੀਏਪੀ ਦੀ ਸ਼ਾਰਟੇਜ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ, ਉਦੋਂ ਯੂਰੀਆ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਨਾਲ ਯੂਰੀਆ ਚੁੱਕੋ। ਅੱਛਾ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਬੰਦਾ, ਇੱਕ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਔਖਾ ਸੌਖਾ ਹੋ ਕੇ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਵੀ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ 2000 ਰੁਪਈਆ ਵੱਧ ਕਿਉਂ ਭਰੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕਣਕ ਦੀ ਬਿਜਾਈ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈਗੀ, ਡੀਏਪੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਏਗੀ, ਡੀਏਪੀ ਸ਼ਾਰਟ ਹੋ जाएगी, यूरिया तुरी फिरेगी। जिली इंतजामिया ने खाद की ब्लैक में फरोख्त को ना रोका तो फसल को शदीद नुकसान पहुंचेगा, जिससे पैदावार में काफी हद तक कमी आएगी। कैमरामैन अकील नकाश के साथ अब्दुल रहमान, सिटी 41 फैसलाबाद। महंगाई की लहर, टेक्सटाइल इंडस्ट्री के खाम माल में भरपूर तेजी, कहा कि ना होने के बराबर महंगी मैन्युफैक्चरिंग जारी। फी मीटर कपड़े की तैयारी में 50% तक का इजाफा, आइंदा दिनों में कीमतें मजीद बढ़ने का इम्कान है। महंगाई ने हर तरफ से अवाम को घेरे में ले लिया। बढ़ती महंगाई के असरात कारोबारी मंडियों पर भी पड़ने लगे हैं। गाहकी ना होने के बराबर है, जबकि मौसम सरमा के सीजन के लिए महंगी मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है। पैदावारी लागत बढ़ने से फी मीटर कपड़े की कीमत में 35 से 50% तक इजाफा मुतवक्के है। फैसलाबाद सुपर मार्केट में खाम माल की कीमतों में तेजी का रुझान है। मेंबर पायमा फैसल मियादाद कहते हैं बढ़ती महंगाई के असरात टेक्सटाइल मार्केट्स पर भी पड़ रहे हैं। मौसम सरमा से कबल माल महंगा बन रहा है। आइंदा सीजन भी महंगाई के असरात मजीद शदीद होंगे। काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने में आ रही है। उसकी बेसिक वजह यह है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। ख़ास तौर पे गैस और बिजली के रेट्स इतने ज़्यादा इंक्रीज़ हुए हैं कि उनको ना प्राइसेस इंक्रीज़ ना करेंगे तो वो वैसे लॉस में चले जाएंगे। आलमी मार्केट में खाम माल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से क्वालिटीज महंगी हो रही हैं। फैसल मियादाद ने हुकूमत से महंगाई पर काबू पाने के लिए इक़दाम करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन हसन चौहान के साथ मोहम्मद बिलाल, डोगर, फैसलाबाद। महंगी फीड ने मुर्गी के भी फाके करा दिए। फैसलाबाद में पोल्ट्री कारोबार तबाह, फार्मर्स ने मुर्गी की खुराक कम कर दी। 40 दिन में तैयार होने वाली मुर्गी 55 दिन में तैयार होने लगी। माहिरीन ने मयार मुतासर होने का खदशा जाहिर कर दिया। फैसलाबाद में पोल्ट्री का कारोबार आखिरी सांसें ले रहा है। महंगी फीड ने मुर्गी के भी फाके करा दिए। फार्मर्स ने मुर्गी की खुराक कम कर दी। 40 दिन में तैयार होने वाली मुर्गी 55 दिन में तैयार होने लगी। फार्मर मोहम्मद बाबर का कहना है कि फीड महंगी होने से मुर्गी को मुकम्मल खुराक और क्वालिटी नहीं दी जा रही, जिसके बाइस पैदावारी लागत बढ़ गई है। पहले 12 लाख तक एक्सपेंस आता था ना शेड पे, तो अब वो 18 से 20 लाख हो गया है। अच्छा। बिजली का बिल जो है वो 4 लाख था, वो 8 लाख हो गया है। तो ये भी एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो इसके अलावा जो है ना 40 दिन में चूजा तैयार होता था, वो 55 दिन में भी तैयार नहीं हो रहा। सीनियर नायब सदर FCCI और साबिक चेयरमैन पोल्ट्री एसोसिएशन डॉक्टर सज्जाद अरशद ने कहा, फीड महंगी होने से मुर्गी का औसतन वजन कम और चिकन का मयार मुतासिर हो रहा है। पोल्ट्री सेक्टर में सबसे बड़ा फैक्टर जो है वो सोयाबीन है। मेजर रोल इसने प्ले किया। ये जब पिछले साल अक्टूबर से पाकिस्तान की इस गवर्नमेंट के इकदाम की वजह से 60% पोल्ट्री बंद हो गई है। पोल्ट्री फार्मर्स कहते हैं पोल्ट्री कारोबार के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। नए शेड्स भी नहीं लग रहे। दूसरी जानिब फीड के लिए सोयाबीन की शॉर्टेज भी बड़ा मसला है। कैमरा टीम के साथ शराज भट्ट, सिटी 41 फैसलाबाद। जंग के मुकाम पर जनाब में तुगयानी, तरीमू बैराज पर पानी का बहाव 71,000 क्यूसेक तक जा पहुंचा। हिफाजती बंद के मुतादिद इलाकों में सैलाबी सूरत हाल बदस्तूर कायम। एक माह बाद भी मुतादिद इलाके ज़ेर-ए-आब है। नशीबी इलाकों से पानी की निकासी न हो सकी। फसलों के बाद बागात भी शदीद मुतासर होने लगे। दरियाए चनाब में तुगयानी की सूरत हाल, तरेमू बैराज पर पानी का बहाव 71,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। एक माह बाद भी मुतादिद इलाके ज़ेर-ए-आब है। नशीबी इलाकों से पानी की निकासी न हो सकी। कोरड़ा, बस्ती मल्ला, खरोड़ा बाकर और मलहिका इलाकों में फसलें ज़ेर-ए-आब है। मोची बस्ती, पेला जबाना में भी सैलाबी पानी के सबब मामूलात जिंदगी मुतासर है। मोची वाले मोड़ को खास तौर पर जो ना जरिए की निगाल आंदा तो इतने पानी ज्यादा हो जाता, ना मोटरसाइकिल क्रॉस होंदा, ना रक्षा क्रॉस होंदा। जंग वाले पासे जो ना असी जाके थानी वाली पुल दे क्रॉस करके फिर बन ते चढ़ के फिर इस पुल ते हमने मुलाजे वाली पुल ते सानू काफी सफर पा जाता। सैलाबी सूरत हाल के सबब फसलें तबाह, जबकि बागात में लगा अमरूद भी जाया होने लगा। शदीद गर्मी के सबब फल वक्त से पहले पककर सैलाबी पानी में गिर रहा है। सैलाब से मुतासरा काश्तकारों की परेशानियों में मजीद इजाफा हो गया है। तकरीबन हमारा 20 एकड़ पे अमरूद का बाग है जनाब। इस बाग में तकरीबन 10 ज़िलहज को पानी दाखिल हुआ था और अभी तक भाईजान देख सकते हैं पानी इस हमारे बाग में तकरीबन 2.5 से 3 फुट पानी मौजूद है जी। टाइम बिल्कुल काबिल इस्तेमाल नहीं है। ये जनाब घंटों में पक के अमरूद नीचे गिर रहा है और अमरूद पे दाग भी आ रहे हैं। हमारा काफ़ी लाखों का नुकसान हो रहा है।
محکمہ انہار کے مطابق ہیڈ مرارہ پر پانی کی مقدار 78,000 کیوسک، ہیڈ خانگی پر پانی کی سطح 58,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی ہے۔ کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جنگ۔ بہار کالونی پارک کی ابتر صورتحال، چار دیواری بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار، پارک کے اطراف پہ کوڑے کے ڈھیر، تعفن پھیلنے لگا۔ انتظامیہ نے صفائی کرائی، نہ ہی پارک کی بحالی کے لیے اقدامات کیے۔ چنیوٹ کے پوش علاقے سیٹلائٹ ٹاؤن بہار کالونی کے پارک کی صورتحال ابتر ہو گئی۔ پارک کے چاروں اطراف کوڑا کرکٹ کے ڈھیر سے تعفن پھیل رہا ہے۔ علاقہ مکی کہتے ہیں کہ انتظامیہ پارک کی حالت زار کا نوٹس لے اور دوبارہ تزئین و آرائش کرائے۔ کہیں آپ کو پارک لگتا کہاں سے ہے؟ یہاں پہ کوئی بھی مطلب کہ صفائی وغیرہ کوئی چیز بھی نہیں ہے۔ پانی اگر بارش ہوتی ہے تو 6 مہینے پانی کھڑا رہتا ہے۔ کافی ویڈیو وغیرہ سوشل میڈیا میں ڈالتے ہیں پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا اس۔ باقی آپ یہ دیکھ لیں کوئی چیز بھی اگر ٹوٹ جاتی ہے چوری ہو جاتی ہے، کوئی عملہ یہاں پہ نہ مطلب کہ کوئی انتظام نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے۔ شہری کا کہنا ہے کہ یہ میدان کہیں سے بھی پارک نہیں لگتا، چار دیواری بھی جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ بارش ہو جائے تو 2 ماہ پانی کھڑا رہتا ہے۔ اپنی مدد آپ کے تحت یہاں سے پانی نکلواتے ہیں۔ پارک کی صورتحال بہت زیادہ خراب ہے، آپ کے سامنے جب تھوڑی بہت بارش بھی ہو جائے تو یہاں پر آپ کو پتا ہے کہ بھی مونسون کا سیزن ہے، اور یہ ابھی ہم نے ٹی ایم اے کو ریکویسٹ کر کے، جمال صاحب ہیں ہمارے محلے کے بڑے محترم ہیں، انہوں نے یہ ابھی صاف کروایا، لیکن آپ کے سامنے آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ یہ گندگی کا ڈھیر ہے۔ ہماری احباب اعلیٰ سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی فوراً اس پارک کا بندوبست کیا جائے، کیونکہ ہمارے اہل محلہ اس پارک کی وجہ سے بہت زیادہ شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ علاقہ مکینوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ پارک کی بحالی کے لیے فوری اقدامات اٹھائے جائیں اور پارک کی دیکھ بھال میں غفلت برتنے پر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے۔ کیمرامین علی زیب کے ساتھ کمیل حیدر، سٹی 41 چنیوٹ۔ جنگ کا خوشحالی کی طرف ایک اور قدم، کچرا ڈپو ختم کر کے سٹی پارک کی توسیع کا فیصلہ۔ پارک کی بحالی کے لیے 1 ارب روپے کے فنڈز منظور کر لیے گئے۔ 33 ایکڑ پر مشتمل وسیع و عریض پارک تعمیر ہوگا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی خصوصی کاوش، جنگ میں کچرا ڈپو ختم کر کے سٹی پارک کی توسیع کا فیصلہ لیا گیا۔ پارک کی بحالی کے لیے 1 ارب روپے کے فنڈز کی منظوری دی گئی۔ 33 ایکڑ پر مشتمل وسیع و عریض پارک کیا جائے گا۔ ڈی سی صاحب اور حکومت پنجاب کے بہت شکر گزار ہے کہ جنہوں نے یہ بہت اچھا قدم اٹھایا ہے، جس کی وجہ سے ہم ان کے دل سے شکر ادا کرتے ہیں، اور یہ بہت بڑا اقدام ہے جس سے گندگی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ نواز شریف پارک کی توسیع بھی اسی منصوبے میں شامل کی گئی ہے۔ منصوبے کے تحت جنگ سٹی میں موجود کچرا ڈمپنگ سائٹ کو نواز شریف پارک میں شامل کیا جائے گا۔ گورنمنٹ گرلز کالج سے ملحقہ اراضی سے کچرا کنڈی شہر سے باہر منتقل کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ منصوبے کی منظوری نگران وزیر اعلیٰ کی خصوصی دلچسپی کی وجہ سے ممکن ہوئی ہے۔ الحمدللہ میں شکر گزار ہوں وزیر اعلیٰ صاحب کا، محسن نقوی صاحب کا، کہ ہم نے PC1 جو ہے بن چکا ہے، اس کا PDWD میں جا چکا ہے، اور 33 ایکڑ مطلب 4 ایکڑ پہ مشتمل ہمارا نواز شریف پارک ہے، 33 ایکڑ پہ مشتمل بہت بڑا پارک بننے جا رہا ہے۔ بڑی خوشخبری ہے سب جنگ کے لیے، اور اس پہ ہم نے PC1 بن چکا ہے۔ PDWD میں جو ہے آئی ہوپ کہ کچھ دنوں میں اپروول اس کی ہو جائے گی، اور پھر الیکشن کمیشن کے اپروول کے بعد ٹینڈرنگ پروسیس سٹارٹ ہو جائے گا۔ پارک کی بحالی سے جنگ کے باسیوں کو اپنی نوعیت کا منفرد پارک میسر آئے گا۔ جنگ کے باسیوں نے اس منصوبے پر نگران وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرامین محمد ارباب کے ساتھ رمضان مرزا، سٹی 41 جنگ۔ جنگ میں ورلڈ بینک کے تعاون سے ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری، ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیازی کی زیر صدارت اجلاس میں ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کو ٹف ٹائلز، ڈی سلٹنگ اور پیچ ورک سمیت دیگر منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ٹف ٹائلز لگانے اور دھجی پارک کے منصوبے پر کام کا آغاز ہو چکا ہے۔ ڈی سلٹنگ اور پیچ ورک کا کام بھی جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے کہا کہ میٹیریل کے معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، میٹیریل ناقص ہونے پر ادائیگیاں روک لی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ منصوبوں کی بہترین کوالٹی بہت ضروری ہے، ٹھیکیداروں کو معیاری کام کرنے کی سخت ہدایت کی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ محمد نعیم کی زیر صدارت DPS اسکول اینڈ کالج کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس۔ پرنسپل راؤ صدیق نے DPS پیر محل کے ماسٹر پلان پر بریفنگ دی۔ بورڈ نے پیر محل میں DPS اسکول کا ماسٹر پلان متفقہ طور پر منظور کر لیا۔ DPS اسکول میں آٹزم سینٹر میں کلاسز کے آغاز اور فیس شیڈول کی منظوری دی گئی۔ حافظ قرآن کی کلاسز لینے والے ٹیچرز کی تنخواہوں میں بھی اضافے کی منظوری دی۔ مارچ 2024 سے ڈویژنل پبلک اسکول اینڈ کالج میں او لیول کی کلاسز کے آغاز کی منظوری بھی دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم کا کہنا تھا کہ تعلیمی معیار کو بہتر سے بہترین کرنے کے لیے اور معیاری تعلیم سب کی پہنچ میں یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ PTI کے سابق MPA میجر ریٹائرڈ سرور کے بیٹے میجر ریٹائرڈ عدنان سرور کی نماز جنازہ ادا۔ نماز جنازہ لیاقت بلوچ نائب امیر جماعت اسلامی نے پڑھائی، جس میں سیاسی و سماجی رہنماؤں سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سابق MPA
معاویہ اعظم شیخ یعقوب شریک ہوئے، مظفر مکھیانہ، چودھری پرویز اختر، شیخ نذر محمد، حیدر ناگا، عمر خان اور شکیل چشتی، ملا خان نے بھی شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی، حافظ سلمان بٹ، ایڈوکیٹ چودھری مشتاق، ڈاکٹرز، وکلاء اور سول سوسائٹی کے افراد نے بھی جنازہ پڑھا۔ سابقہ ڈپٹی کمشنر مقبول دھاوا، ایم ڈی واسا فیصل آباد، عامر عزیز اور سول سروس سے بڑی تعداد میں شرکت ہوئی۔ مرحوم کے سوگواروں میں بیٹا، بیٹی اور بیوہ شامل ہیں۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کی پروجیکٹ نمائش، ویژول آرٹس کے طلباء نے شاندار پروجیکٹس پیش کیے۔ ڈین ڈاکٹر ظفر جاوید نے دیگر اساتذہ کے ہمراہ نمائش کا دورہ کیا اور طلباء کے کام کو سراہا۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کا پروجیکٹ ڈسپلے کیا گیا، جس میں ویژولز آرٹس کے طلباء نے شاندار پروجیکٹس پیش کیے۔ باڈی پہ بیسیکلی کام ہے۔ باڈی ایک ٹرم ہے، باڈی ڈسمورفیا۔ ڈسمورفیا جو ایک پرسیوڈ فلو ہے، پرسیوڈ فلو وہ جو ایک انسان خود میں نکالتا ہے۔ اس میں نے ایک ٹرم نکالی ہے، ڈیتھ آف ڈیفارمیٹی، مطلب خرابی کا ڈر۔ ڈر کیا ہے کہ یار میں تھوڑا پتلا ہوں، تھوڑا موٹا ہوتا، کاش میں اگر موٹا ہوتا یار کاش میں تھوڑا پتلا ہوتا، یہ وہ ڈر ہے، یہ ایک ڈیفارمیٹی وہ ڈر ہے۔ تو میرا کام بیسیکلی باڈی ڈسمورفیا پہ ہے، پرسیوڈ فلو پہ ہے کہ ایک ہیومن باڈی خود کو کس طرح پرسیو کرتی ہے۔ طلباء نے بچوں کے لٹریچر، وڈیرا سسٹم، پاکستان کے فن و تعمیر سمیت مختلف آئیڈیاز پر کام کیا۔ میں نے بچوں کی کامک بکس بنائی ہیں سسٹینیبلٹی کے اوپر، لائک جیسے پانی بہت ویسٹ کرتے ہیں بچے اور الیکٹریسٹی، اس کے اوپر میں نے کامک بک بنائی ہے بچوں کے لیے۔ اور میں نے شیلڈز بنائی ہیں کچھ بچوں کے لیے، جیسے کسی بچے کی پوزیشن آتی ہے کلاس میں تو اگر اس کا فیس اس شیلڈ کے اوپر لگے تو وہ زیادہ ایکسائٹیڈ ہوگا اس کو ریسیو کرنے کے لیے۔ طالبات نے ہولوگرام ٹیکنالوجی کے استعمال سے سائن بورڈ اور ہینڈ پینٹنگ سے ڈیجیٹل سائن سٹوریز تک کے پروجیکٹس بھی پیش کیے۔ کا نام جی سائیں ہے، ٹھیک ہے۔ سائیں بیسیکلی بلونگ کرتا ہے سندھ سے، سندھ کے جو بیکورڈ ایریاز ہیں نا، سائیں کا تعلق اس سے ہے، ٹھیک ہے۔ سائیں بیسیکلی ایک وڈیرے کو کہتے ہیں جس کے اندر اس کی وہ لوگ ہوتے ہیں قوم کے۔ اب وہ سائیں کے انڈر یہ ہوتا ہے کہ لوگ ہوتے ہیں اور جو ان کا لوگوں کے جو ڈیسیجن ہوتے ہیں وہ سائیں کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سب کے اندر جو خواتین کی جو تعلیم اور صحت کا نظام ہے وہ بہت ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ ڈین ڈاکٹر ظفر جاوید نے پروجیکٹ نمائش کا دورہ کیا اور طلباء کے کام کو سراہا۔ کلاس روم میں یا لیب میں جو کام ہو رہا ہوتا ہے وہ ٹیچر کو اور اسٹوڈنٹ کو ہی پتہ ہوتا ہے، لیکن پبلک کو یہ بتانے کے لیے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں اس کے لیے ڈسپلے کرنا بہت ضروری ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس سے اسٹوڈنٹ میں ایک کانفیڈنس بلڈ ہوتا ہے کہ وہ اپنا کام جو ہے اس کو پریزنٹ کر رہا ہے، اب اس کو لے کے آیا ہے اس فارم کے اندر جو عام لوگوں کے لیے بھی انڈرسٹینڈیبل۔ پروجیکٹ نمائش میں طلباء نے مختلف آئیڈیاز کو اپنے انداز میں پیش کر کے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کیا۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ سپیریئر کالج آف یونیورسٹی فیصل آباد میں استحکام واک پاکستان شجرکاری تقریب کا اہتمام گرین لائنز کلب کی جانب سے کیا گیا۔ واک اور شجرکاری مہم کی صدارت صدر زاہد احمد بٹ اور ڈائریکٹر طارق بٹ نے کی۔ لائنز کلب چارٹر صدر محمد مغیث کھوکھر بھی شریک ہوئے۔ سپیریئر کالج آف یونیورسٹی فیصل آباد میں استحکام پاکستان کے حوالے سے واک اور شجرکاری کی گئی، جس کا اہتمام گرین لائنز کلب کی جانب سے کیا گیا۔ واک اور شجرکاری مہم کی صدارت زاہد احمد بٹ اور ڈائریکٹر طارق بٹ نے کی۔ دیکھیں، آزادی کی خوشی منانا بہت اچھی بات ہے، کیونکہ یہ ہماری قربانیاں جو ہیں ہماری نئی نسل تک پہنچتی ہیں، کس طریقے سے ہم نے یہ وطن حاصل کیا۔ لائنز کلب چارٹر صدر محمد مغیث کھوکھر بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ لائنز کلب ممبر میاں احمد، محمد عمران، رانا شاہد، ندیم نے بھی شرکت کی۔ سپیریئر کالج کی طالبات نے شجرکاری میں حصہ لیا۔ 14 اگست منانے کے لیے لوگ گھروں میں جھنڈیاں لائٹنگ کرتے ہیں، لیکن کافی لوگوں کو چاہیے کہ درخت لگائیں تاکہ لوگوں کو فائدہ بھی پہنچے۔ طلباء نے بھی سپیریئر کالج سے کوتوالی روڈ تک استحکام پاکستان کے حوالے سے واک میں حصہ لیا۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ خلزہ لیاقت، سٹی 41، فیصل آباد۔ سٹی اسکول پیپلز کالونی برانچ میں یوم آزادی پاکستان تقریب، پرنسپل شازیہ عدنان سمیت اساتذہ کی کثیر تعداد شریک۔ شرکاء نے کیک کاٹا، ملی نغمے گائے، پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کی۔ فیصل آباد میں سٹی اسکول پیپلز کالونی برانچ میں 14 اگست کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پرنسپل شازیہ عدنان سمیت اساتذہ کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ سٹی اسکول پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ پرنسپل شازیہ عدنان کا کہنا تھا تقریب کا مقصد بچوں کو بزرگوں کی قربانیاں اور آزادی جیسی نعمت سے آگاہ کرنا ہے۔ بھرپور نمائندگی کی ہے
اس کے لیے میں تہہ دل سے ان سب کی مشکور ہوں. انہوں نے خوب ملی نغمے گائے اور انشاءاللہ آج بہت دعائیں بھی کی گئیں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ کامیابی کی طرف رواں دوا رہے. یوم آزادی کی مناسبت سے منعقدہ تقریب میں اساتذہ نے نظمیں پیش کیں، ملی نغمے گائے، پاکستان کی سلامتی کے لیے دعائیں کی گئیں. ٹیچر شائستہ کا کہنا تھا یہ ملک ہمارا ہے، ملک کے نوجوانوں کو یکجہتی کا پیغام دینا. Very thankful to be a Pakistani and I'm also very proud to be a Pakistani. So this is just a small tribute to the real heroes of Pakistan whose sacrifices made it possible for us to celebrate independence so enthusiastically today over here. پاکستان ہماری پہچان ہے اور ہماری پہچان کی حفاظت کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. آئے ہم سب مل کر دعا کریں کہ ہمارا ملک پاکستان دگنی رات چگنی ترقی کرتا رہے. کیمرامین عثمان تاج کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد. جشن آزادی فیصل آباد انتظامیہ کی جانب سے 4 روزہ تقریبات کا آغاز. باغ جناح میں 11 سے 13 اگست تک میوزیکل نائٹ ہوگی. 14 اگست کو اقبال اسٹیڈیم میں فنکار فن کا مظاہرہ کریں گے. تقریری مقابلے، افتتاح اور جشن ہوگا. فیصل آباد ضلعی انتظامیہ نے جشن آزادی کی 4 روزہ رنگا رنگ تقریبات کا آغاز کر دیا. باغ جناح میں 11 سے 13 اگست تک میوزیکل نائٹ ہوگی، جس میں مقامی گلوکار ملی نغمے پیش کریں گے. 14 اگست کو اقبال اسٹیڈیم میں ملی نغموں اور میوزک سے بھرپور شام کا اہتمام ہوگا. شہر کی تمام سرکاری و نیم سرکاری اداروں، ہسپتالوں، تعلیمی اداروں اور تاریخی عمارات پر قومی پرچم لہرا دیا گیا. چراغاں کے لیے رنگ برنگی آرائشی لائٹس بھی نصب کر دی گئی. ڈپٹی کمشنر علی عنان قمر کا کہنا تھا کہ ضلع بھر میں 14 اگست تک چراغاں کیا جائے گا. 12 اگست کو میونسپل کارپوریشن میں طالب علموں کے مابین ملی نغموں اور تقاریر کا فائنل مقابلہ ہوگا. ناڑوالا بائی پاس کے قریب 13 اگست کو پی ایچ ای اور پرائیویٹ سکولز کے اشتراک سے سبز پرچم سرسبز فیصل آباد کے سلوگن پر وسیع شجرکاری کی جائے گی. کنار روڈ پر ٹھٹھا پل سے کشمیر پل تک نہر میں یوم آزادی کی مناسبت فلوٹس رکھے جائیں گے. 13 اگست کی رات 12 بجے بیک وقت 3 مقامات کوہ نور سٹی، لیکسی ٹاور، الفتح سٹور، کنار روڈ اور باغ جناح میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا جائے گا. 14 اگست کی صبح پرچم کشائی کی مرکزی تقریب کمشنر کمپلیکس میں ہوگی. عبداللہ پور آبشار کا افتتاح اور بائک ریلی بھی جشن آزادی تقریبات کا حصہ ہوگی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ وکاس بیگ، سٹی 41 فیصل آباد. SOW چرچ میں اقلیتوں کے قومی دن اور جشن آزادی کے حوالے سے تقریب. ڈویژنل یوتھ بورڈ کے نمائندگان اور طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی. شرکا کے پاکستان کے حق میں نعرے، ملی نغمے، پاکستان کے جھنڈے لہرا کر ملک سے محبت کا اظہار کیا. فیصل آباد کے SOW چرچ میں اقلیتوں کے قومی دن اور جشن آزادی کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا گیا. ڈویژنل یوتھ بورڈ کے نمائندگان اور طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی. شرکا نے پاکستان کے حق میں نعرے اور ملی نغمے گائے، قومی پرچم لہرا کر ملک سے محبت کا اظہار کیا. جس میں ہمارے پاکستان ٹیریٹری کے جو ہمارے ہیڈ ہیں سالویشن آرمی کے، وہ تشریف لا رہے ہیں اور وہ اس میں ہم نوجوانوں کو مذہبی رہنمائی کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جو اقلیتوں کا کردار ہے، جو ان کی اہمیت ہے، اس سے بھی جو وہ نوجوانوں کو آگاہ کریں گے. تقریب میں مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی. SOW چرچ کے پادری شہباز نے کہا کہ تقریب کا مقصد نوجوانوں کو آزادی میں اقلیتوں کی کردار کے حوالے سے آگاہ کرنا تھا. پاکستان میں مسیحی جو ہیں اقلیت نہیں ہیں بلکہ برابر کے شہری ہیں اور پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور ہم ہمیشہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں، برکت کی دعا کرتے ہیں اور میں اس موقع پر سب کو محبت کا پیغام دیتا ہوں. شرکا کہتے ہیں پاکستان کی آزادی میں مسیحی برادری نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا. آئندہ بھی پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا رول ادا کرتے رہیں گے. کیمرامین عثمان تاج کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد. جشن آزادی کی تقریبات. ٹیکنیکل کالج فیصل آباد میں ہاکی میچز کا انعقاد. ڈپٹی کمشنر انٹر کلب نے اہتمام کیا. CEO ایجوکیشن کاشف ضیاء کی زیر صدارت 4 پوسٹ پر مشتمل ہاکی میچ. فیصل آباد کے مختلف کلبوں سے بڑی تعداد کھلاڑیوں نے مقابلے میں حصہ لیا. فیصل آباد میں جشن آزادی کی مناسبت سے تقریبات کا سلسلہ جاری ہے. ڈپٹی کمشنر انٹر کلب نے ٹیکنیکل کالج میں ہاکی میچز کا انعقاد کیا، جس کی صدارت CEO ایجوکیشن کاشف ضیاء نے کی. CEO ایجوکیشن کاشف ضیاء کا کہنا تھا ڈپٹی کمشنر نے شہر کو سجانے کے ساتھ ساتھ میچز کرانے کا اچھا اقدام اٹھایا ہے. نوجوانوں کے لیے ایسی صحت مند سرگرمیوں کا انعقاد ضروری ہے. ہمارے گراؤنڈ بعد ہوں گے تو ہمارے ہسپتال ویران ہوں گے. یہ ایک اچھی ہے. اس میں انشاءاللہ تعالی یہ ان کے 11 سے لے کر 14 تک ان کے مختلف میچز ہیں اور فائنل میں انشاءاللہ تعالی DC صاحب بھی آئیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ایک نوجوانوں کو موقع ملا ہے اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے بھی. 4 پولز پر مشتمل ہاکی میچ میں فیصل آباد ہاکی اکیڈمی، SS ہاکی کلب آمنے سامنے آئے. قمر اکرام گجر اور اتحاد ہاکی کلب، گٹی ہاکی کلب اور بریگیڈیئر گٹی ہاکی کلب میں مقابلہ ہوا. اعلیٰ ہاکی کلب اور ولیج سٹار ہاکی کلب کے کھلاڑیوں کے درمیان بھی
कांटेदार मैच हुआ। खिलाड़ियों का कहना था कि हमने हॉकी मुकाबलों के लिए बहुत मेहनत की है और ये डीसी साहब का बहुत अच्छा विजन है जो कि क्लब लेवल पे हॉकी को प्रमोट कर रहे हैं। अगर इसी तरह के मैच होते रहे तो हॉकी इंशाल्लाह आगे जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि ये ऐसी टूर्नामेंट्स इवेंट्स अगर प्लेयर्स को मिलते रहें तो इंशाल्लाह हॉकी एक दफ़ा फिर बुलंद मुकाम पर पहुँचेगी। मुल्क में हॉकी की तरक्की के लिए स्कूल और कॉलेजेस की सतह पर मुकाबलों का इनेकाद बहुत जरूरी है। कैमरामैन जुबैर जोता के साथ किरदा लियाकत, सिटी 41 फैसलाबाद। इसी के साथ ये बुलेटिन अपने अख्ताम को पहुंचता है। देखते रहिए सिटी 41।